पूरी पाकिस्तानी कौम बिलखुसूस कराची वालों की एक ख़ास बात यह है कि जब भी कोई मुश्किल पड़ती है, सानहा होता है, तो वो निकल आते हैं और जो फ़ी सबीलिल्लाह खिदमत होती है उसका महाज संभाल लेते हैं। गुल प्लाज़ा पर भी यही हमने देखा। यहाँ पर बड़ी तादाद में जो रज़ाकार तंजीमें हैं वो मौजूद हैं और पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग हो, सैलानी हो, दावत इस्लामी हो, अल खिदमत हो, बिनोरिया वेलफेयर हो, उम्मा ट्रस्ट हो, और भी इसके अलावा छोटी बड़ी कई तंजीमें हैं, TLP है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उनके लोग यहाँ पर मौजूद हैं। अच्छा, हमने यहाँ पर उन तमाम जो रज़ाकार तंजीमों के नुमाइंदे रज़ाकार यहाँ मौजूद हैं उनसे हमने बात की। एक चीज़ जो मुश्तरका तौर पर सामने आई वो ये थी कि ये तमाम लोग यहाँ मौजूद पुलिस एहलकार हों या रेस्क्यू के लोग हों या दीगर जितने भी सरकारी महकमे के लोग हों या आम अफराद हों, उनमें यहाँ पर खाना और पानी तकसीम कर रहे हैं। अच्छा, है तो ये बहुत अच्छी बात, लेकिन एक हमें ये इसमें ख़राबी नज़र आई कि हर तंजीम यही काम कर रही है, तो इसको एक कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए। नहीं, जितनी यहाँ पर रज़ाकार तंजीमें मौजूद हैं उनकी एक कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए। अगर पानी कोई एक फराहम कर रहा है तो वो एक ही ये काम करे, अगर कोई खाना फराहम कर रहा है तो खाना सिर्फ वो फराहम करे। इसी तरह से रेस्क्यू के काम में भी यूं ही मुआवनत होनी चाहिए। अच्छा, फिर जो एक आलमगीर वेलफेयर एक बड़ा इदारा है, उसकी जानिब से एक ऐलान सामने आया है। उसने ये कहा है कि वो अगले 6 माह तक सानहा गुल प्लाजा के मुतासिरीन को राशन देंगे। ये बड़ा ऐलान है। ये बात याद रखिए कि रज़ाकार तंजीमों का कतई ये काम नहीं है, यानी ये जो काम कर रहे हैं पानी पिलाने से लेके राशन देने तक, ये असल में हुकूमतों का काम होता है, तो ये तो उसमें एक तरह से अपनी मुआवनत कर रहे हैं। फिर सैलानी से हमारी बात हुई उनके नुमाइंदों से, उन्होंने उससे बढ़कर एक ऐलान किया है और वो ऐलान ये है कि ये इनके जो मुतासिरीन हैं इनके बिजली के बिल भी भरेंगे, इनके बच्चों की जो फ़ीसें हैं वो भी देंगे और उसके अलावा जो इनका कारोबार है उसको दोबारा खड़े करने में भी मुआवनत करेंगे। तो ये एक बड़ा काम है। अच्छा, पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग का यहाँ गुल प्लाजा में सबसे बड़ा कैंप है और उनके पास रज़ाकारों की एक बड़ी तादाद मौजूद है और उन्होंने एक अलग काम किया। वो काम क्या था? वो काम ये था कि वो क्रेन लेकर आए और गुल प्लाजा की छत पर जो लोगों की गाड़ियाँ, मोटरसाइकिलें मौजूद थीं और ख़तरा था कि वो इस इमारत के गिर जाने से उनको भी नुकसान पहुँचता, तो उन्होंने उस कीमती इमलाक को रेस्क्यू किया और ये पूरा ऑपरेशन उन्होंने किया और वो जो गाड़ियाँ थी वो तमाम की तमाम यहाँ जो लोग मौजूद थे उनको फराहम की। तो इसी तरह से जो रेस्क्यू 1122 है, सरकारी इदारे हैं, वो भी यहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन रज़ाकार तंजीमों की एक बड़ी तादाद है। ये फुटेज में आप देख रहे होंगे, इनके कैंप मौजूद हैं। बोहरा कम्युनिटी, वो जो सदर में ताहिरी मस्जिद है वहाँ होते हैं, वो उनकी तरफ से आए हैं, वो कम्युनिटी के नुमाइंदे यहाँ पर आए, वो यहाँ पर फल तकसीम कर रहे हैं, चाय पिला रहे हैं। तो इस तरह से हर कोई अपने हिस्से का काम कर रहा है और इस रिलीफ वर्क में भी लोग हाथ बटा रहे हैं। एडी और चीपा की एम्बुलेंसें बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद हैं। जो इस गुल प्लाजा से लाशें निकालने का अमल है या बाकियात है, उसको निकालने में भी ये जितनी रज़ाकार तंजीमें हैं वो अपने लोग फराहम कर रहे हैं और वो भी इसमें मदद कर रहे हैं। तो इस तरह से ये एक चीज़ अच्छी ये है कि पाकिस्तान की कौम और कराची वाले बिलखुसूस ये ऐसे मुश्किल हालात में निकल आते हैं, ज़लज़ला हो, सैलाब हो, बहुत बढ़ चढ़ कर अपना किरदार अदा करते हैं। तो ये इस मौके पर भी हमें दिखाई दे रहा है और इस तरह का रेस्क्यू का काम जारी है और हमने यहाँ पर इन तमाम कैंप्स का दौरा किया और जहाँ जो जो नुमाइंदे मौजूद थे उनसे गुफ्तगू भी की है और आप ये गुफ्तगू मुलाहिज़ा करें कि कौन सी रज़ाकार तंजीम यहाँ पर किस तरह से खिदमत का काम कर रही है और लोगों की मदद कर रही है। हमारे पास कुछ टीम आई, उन्होंने कहा कि यार जहाँ नुकसान होना था वो तो हो गया, हमारे करोड़ों रुपए की गाड़ियों पर पड़ी हुई है और हमारा सामान गाड़ियों में पड़ा हुआ है यार, उसको तो आप सिक्योर कर दें। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग ने फिल फॉर वहाँ एक क्रेन का बंदोबस्त किया और सारी गाड़ियाँ जो रेस्क्यू कर सकते थे, तनवीर पाशा साहब की निगरानी के अंदर उनको साथ बताया गया ये गाड़ियाँ हैं, ये चीज़ें, ये आप इसको अपने हाथ से अपने लोगों को पहुँचा दें। 5 दिन हो गए हैं मरकज़ी मुस्लिम लीग का यहाँ कैंप मेन रोड पे लगा हुआ है, जहाँ पर सिर्फ जो मुतासरीन आ रहे हैं उनके साथ, और खासकर यहाँ पे जितने भी इदारे रेस्क्यू काम कर रहे हैं, पुलिस हो गई या रेंजर्स हो गई या 1122 हो गई और दूसरे जो इदारे हो गए, उनके साथ मिलकर पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग जितने भी रज़ाकार हैं वो मुसलसिल 5वें दिन आज चल रहा है, उनके साथ मिलकर काम करने की कोशिश कर रहे हैं। जी, गाड़ियों का काम कैसे किया उसके बारे में गाड़ियों का काम मैंने आपको बताया कि क्योंकि जो हमारे जमात के साथ माविनीन है, हमारे साथ चलने वाले हैं, उनकी गाड़ियाँ भी 1-2 ऊपर मौजूद थी। जब वो भी आए तो उन्होंने भी बताया, तो फिर हमने फिल फॉर एक क्रेन का बंदोबस्त किया और ये सारा प्रोसेस आपने देखा होगा सोशल मीडिया पे, जो अल्लाह ताला ने हमसे लिया है। हम तो अल्लाह ताला की इस चीज़ पे शुक्र अदा करते हैं, मगर जो इस टाइम हालात हैं उसको देखते हुए ना अभी भी दिल अंदर से गमज़दा है कि लोगों के मसाइल हल अभी तक नहीं हो पा रहे। हम यहाँ पे जो ना फर्स्ट डे से हैं, रात को हम तकरीबन जो ना 12 साढ़े 12 बजे यहाँ आ गए थे जब हमें आग का पता चला है।
تو ہم جو ہے نا ہفتے کی رات سے یہاں پہ جو ہے نا پانی کی بوتلیں اور کھانا وغیرہ لے کے آئے ہم نے، تاکہ جو ہے نا ریسکیو کی ٹیمیں جو کام کر رہی ہیں اور جو ہے نا کیا نام ہے پولیس اہلکار ہمارے رینجرس والے بھائی اور پولیس والے جو کھڑے ہوئے ہیں ڈیوٹیوں پہ، ان کو ہم کھانا اور پانی پرووائڈ کر رہے ہیں تاکہ یہ اپنی کاموں میں جو ہے نا صحیح سے کام کرتے رہیں۔ صبح ناشتہ، دوپہر کا کھانا، شام کا کھانا، چائے وغیرہ ہم ان کو پرووائڈ کر رہے ہیں، پانی دے کے جا رہے ہیں ان کے لیے۔ متاثرین کے لیے ہمارے حضرت صاحب نے، مولانا بشیر فاروقی صاحب نے جو ہے نا اعلان کیا ہے کہ جو بھی متاثرین ہیں ان کے ہم فارم یہاں پہ بھر رہے ہیں، اور ان کے لیے جو ہے نا اسکول کی فیسیں، ان کے بچوں کی، ان کے گھر کا بجلی کا بل، کرایہ، اور ان کو اگر جابس اگر چاہیے تو وہ انشاءاللہ سیلانی پرووائڈ کرے گا ان کو سب چیزیں۔ ہمارے وہ یہاں پر 3 دن ہو گئے، اور امہ ویلفیئر ٹرسٹ پاکستان کے سارے نمائندے ہیں یہ، اور جتنے لوگ یہاں پر کام میں لگے ہوئے ہیں، ریسکیو ٹیمیں جتنی بھی ہیں، ان سب کے لیے ہم کھانے کا انتظام کرتے ہیں، پانی کا انتظام کرتے ہیں، اور ان کے کوئی مدد کی ضرورت ہوتی ہے اس کے لیے ہمارے ورکر تیار ہوتے ہیں۔ ایمبولینس کے لوگ بھی ہمارے پاس موجود ہیں، وہ ایمبولینس والے ان کو پہلے پرانا تجربہ ہوتا ہے ایسے حادثات کا، تو وہ بھی ان کا ساتھ دینے جاتے ہیں، وہاں جاتے ہیں، اندر تک بھی ہمارے لوگ ان کی مدد کے لیے جاتے رہے۔ ابھی کھانا ہمارا جو ہے نا دوپہر میں ابھی ہو گیا، ابھی رات کو کھانے کی ترتیب بنے گی۔ جتنے بھی فائر فائٹر ہیں، KMC کے لوگ ہیں، پولیس کے لوگ ہیں، اور جتنے بھی ریسکیو ٹیم ہیں جتنی بھی، ہم سب کو کوشش کرتے ہیں، میڈیا والوں کو بھی ہم اپنا مہمان بنانے کی کوشش کرتے ہیں کہ میڈیا والے بھی بیچارے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ بنوری ویلفیئر یہاں پر اتوار کے دن سے موجود ہے، اتوار کے دن کی صبح سے، اور مستقل یہاں پر جو متاثرین ہیں ان کے اہل خانہ کی مکمل معاونت کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو انتظامیہ ہے، جو سیکورٹی اہلکار ہے، جو فائر فائٹرز ہے، جو ریسکیو اہلکار ہے، ان تمام کے لیے معاونت کے ساتھ ساتھ کھانے پینے میں ان کی مدد کی جا رہی ہے۔ ہر لحاظ سے ان کو پانی بھی میسر کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ طبی امداد بھی دی جا رہی ہے، جو ان کو مائنر انجریز آ رہی ہے یا میجر آ رہی ہے تو پھر ریسکیو 1122 کے ساتھ مل کے ان کو ٹرشری کیئر ہاسپٹل کی طرف روانہ کیا جا رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ تحریک لبیک پاکستان کے تحت یہاں پر ورکنگ ہو رہی ہے۔ جب آگ لگی تب سے ہمارے لوگ پہنچ گئے تھے، اور ہماری ٹیمیں اس وقت سے پانی میں ساتھ ہیلپ کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ریسکیو کی ٹیمیں ہیں ان کی کھانے کے حوالے سے، پانی کے حوالے سے، چائے کے حوالے سے ان کی خدمات ہو رہی ہیں۔ بلکہ ہمارے لوگوں نے، میں آپ کو ویڈیو بھیجتا ہوں، ان کے ساتھ مل کر اندر گئے اور وہاں ورکنگ کی، باقاعدہ اندر جا کر پانی بھی مارا۔ اس طریقے سے مختلف قسم کی ورکنگ الحمدللہ ہماری جاری ہے، اور ہفتے کو جب آگ لگی تھی اس کے بعد سے ہی یہ ورکنگ الحمدللہ اب تک ہماری جاری ہے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف سے ان کے صدر علیم عادل شیخ صاحب کی ہدایت پہ لگایا گیا ہے۔ یہاں پہ جو ریسکیو ورک ہو رہا ہے ان کی ہم سپورٹ کر رہے ہیں، اور ان کو ہم پانی بھی دے رہے ہیں، ان کو ہم کھانا بھی دے رہے ہیں، ان کو ہم میڈیکل جو سروسز ہیں وہی پرووائڈ کر رہے ہیں۔ اور باقی اب یہاں سارے لوگ بیٹھے ہیں، اگر کہیں خدا نہ خواستہ کسی کو خون کی ضرورت بھی ہوگی تو ہم وہ بھی دینے کے لیے تیار ہیں۔ اس کی تو ضرورت ہے، مجھے لگتا ہے یہ سب نے اپنی مدد آپ ہی کی ہے۔ جو ہمارے حکمرانوں کی ذمہ داری تھی، جو اصل ذمہ دار میں جن کو سمجھتی ہوں، جن کو یہ سب فیس ہی نہیں کرنا پڑتا ہمیں یہ سب کچھ، تو وہ اپنی ذمہ داریوں سے ہاتھ دھو کے بیٹھے ہیں۔ تو بہت اچھا ہے، لوگ بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہے ہیں۔ یہ کیمپ سے ایک یہ ہوا ہے کہ انسانیت دکھ رہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں آگے پیچھے سب مدد کرنے کے لیے یہاں پہ رات دیر تک موجود ہوتے ہیں۔ کیمپ لگانے سے اور یہ اسیرانوں ان سے یہ فائدہ ہے کہ یہاں پہ لوگوں کو ایک سہولت مل گئی ہے، لوگ آ کے اپنی جو بھی پانی ہے، کھانا پینا آسانی سے دے سکتے ہیں لوگوں کو۔ جو خدمت کر رہے ہیں، جو ان کے لیے چائے وغیرہ بسکٹ وغیرہ ہم لوگ کر رہے ہیں۔ ہم لوگ ہماری مسجد ہے وہاں پہ بوری بازار کے اندر، تو ہم اس کے ادارے سے آئے ہوئے، تو ہم سب کو چائے وائے کو سرو کر رہے ہیں۔ لوگ کھانا پینا ہے، یہ فروٹ وغیرہ ہے، بس یہ سرو کر رہے ہیں ان کے لیے۔ اور کیا کر سکتے ہیں، دعا کر سکتے ہیں ان کے لیے، اور یہ کر سکتے ہیں، اور کیا کریں، جو ہے ان کو ہے۔ انشاءاللہ خدا کرے گا تو جو لوٹا ہے واپس آ جائے گا ان کے لیے۔